अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं आपका दोस्त अली द पैक YTC की तरफ से। और आज हमारे पास किताब है मारिफुल हदीस। मारिफुल हदीस में से एक वाक़िया आपके सामने रखेंगे जिसका उन्वान है फ़ज़ाइल हज़रत उस्मान ज़िन्नुरैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। अल्लाह पाक मुझे सुनाने का अजर दे और अल्लाह पाक आपको सुनने का अजर दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि मेरे वालिद हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने किसी ज़रूरत से हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आने की इजाज़त चाही, ऐसे हाल में कि आप मेरे बिस्तर पर मेरी चादर ओढ़े लेटे हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको अंदर आने की इजाज़त दिलवा दी और आप जिस तरह लेटे हुए थे इसी तरह लेटे रहे। अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए और जो ज़रूरी बात इनको करनी थी करके चले गए। फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु किसी ज़रूरत से आए और अंदर आने की इजाज़त चाही, इनको भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दिलवा दी। वो आए और आप इसी तरह लेटे रहे, फिर वो भी अपनी ज़रूरत पूरी करके चले गए। फिर हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अंदर आने की इजाज़त चाही तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम संभल कर बैठ गए और अपने कपड़ों को अच्छी तरह दुरुस्त फरमा लिया और मुझसे फरमाया कि तुम भी अपने कपड़े चादर वगैरह पूरी तरह ओढ़ लो। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको आने की इजाज़त दिलवा दी। वो आपके पास आ गए, जो ज़रूरी बात करने के लिए आए थे करके चले गए। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जाने के बाद मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने नहीं देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसा एहतमाम हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के लिए किया वैसा एहतमाम अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के लिए किया हो। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, उस्मान ऐसे आदमी हैं, इन पर फितरी तौर पर सफ़त हया का गलबा है। मुझे इसका अंदेशा हुआ कि अगर मैंने इनको इसी हालत में बुला लिया जिसमें मैं था कि तुम्हारी चादर ओढ़े लेटा हुआ था, तो वो फिरती हया की वजह से जल्दी वापस चले जाएं और ज़रूरी बात ना कर सके जिसके लिए वो आए थे। इसलिए मैंने इनके लिए वो एहतमाम किया जो तुमने देखा। तशरी हदीस की ज़रूरी तशरी तर्जमे की ज़ामिन ही में कर दी गई है। इस हदीस से मालूम हुआ कि हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर सफ़त हया का किस कदर गलबा था और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका किस कदर लिहाज फरमाते थे। सही मुस्लिम की इस हदीस की एक दूसरी रिवायत में यह है कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के सवाल के जवाब में हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, क्या मैं ऐसे बंदे खुदा का लिहाज ना करूं जिसका फरिश्ते भी लिहाज करते हैं। सुभान अल्लाह। मेरे दोस्तों, ये मारिफुल हदीस में से एक वाक़िया हमने आपके सामने रखा जिसका उन्वान फ़ज़ाइल हज़रत उस्मान ज़िन्नुरैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नाम से है। मेरे दोस्तों, इसके अंदर हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के फ़ज़ाइल बयान किए हैं इस वाक़ये में कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफ़ा अपने घर में तशरीफ़ फरमा थे, अपने बिस्तर पर लेटे हुए थे कि अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए। उनके बाद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए, लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे चादर ओढ़े हुए लेटे हुए थे वैसे ही लेटे रहे। लेकिन जब हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी चादर को सही तरह ओढ़ा और सही तरह बैठे और हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बात सुनी और हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु चले गए। जब आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उनसे पूछा कि आपने अबू बकर और उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बारी में इस तरह नहीं एहतमाम किया जिस तरह उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के आने पर एहतमाम किया। अल्लाह पाक इसमें कमी पेशी माफ़ फरमाए और अल्लाह पाक इसमें कमी पेशी माफ़ फरमाए। अल्लाह पाक मुझे और आपको हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और तमाम अहले बैत और सहाबा इकराम के तरीकों पे चलने वाला बनाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तर्ज ज़िंदगी अहले बैत और सहाबा इकराम ने हम तक पहुँचाई, अल्लाह पाक उस पे हमें चलने वाला बनाए। अल्लाह पाक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पे हमें अमल करने वाला बनाए।
میرے دوستو ایک اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ ایک ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ کا کوئی شریک نہیں، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، تمام تعریفیں اللہ کے لیے، اللہ کسی کا باپ نہیں، اللہ کا کوئی بیٹا نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور آخری رسول ہیں۔ میرے دوستو اصل راستہ وہی ہے جو راستہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتا کے گئے ہیں، اور جو راستہ سیدھا سیدھا اللہ کی طرف جاتا ہے۔ میرے دوستو یہ دنیا کے راستے دھوکہ ہے میرے دوستو، کہ فلانے کے پاس چلے جاؤ تو آپ کی ضرورت پوری ہو جائے گی، فلانے کے پاس چلے جاؤ تو آپ کی ضرورت پوری ہو جائے گی۔ میرے دوستو کوئی کسی میں طاقت نہیں ہے انسان میں کہ وہ آپ کی اور میری ضرورت پوری کر سکے۔ میرے دوستو ایک اللہ واحد لا شریک ہے جو ہر چیز پر قادر ہے۔ یہ پوری کائنات میرے اللہ کے تابع ہے میرے دوستو، اس پوری کائنات پہ میرے اللہ کی حکومت ہے۔ میرے دوستو اصل راستہ وہی ہے جو راستہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بتا کے گئے ہیں، اور جو راستہ سیدھا اور سیدھا اللہ کے دربار میں جاتا ہے۔ میرے دوستو چھوٹی سے چھوٹی ضرورت ہو تو اللہ سے مانگو، بڑی سے بڑی ضرورت ہو تو اللہ سے مانگو۔ یہ دنیا والے ایک دفعہ دے دیں گے، 2 دفعہ دے دیں گے، تیسری دفعہ ان کے ماتھے پہ بھی بل آ جائے گا۔ جتنا مرضی کوئی آپ کا عزیز ہو میرے دوستو، کوئی آپ کی ساری زندگی کا ٹھیکہ نہیں اٹھائے گا۔ میرے دوستو اللہ وہ ذات ہے کہ جس سے آپ مانگو تو وہ خوش ہوتا ہے اور کسی کو بتاتا بھی نہیں ہے۔ اللہ پاک کو اپنی جیسی مرضی مشکل اور پریشانی بتاؤ، اللہ پاک اس پہ خوش ہوتا ہے۔ اللہ سے مدد مانگو، اللہ آپ کو دے کے خوش ہوتا ہے، اور اللہ آپ کا مذاق بھی نہیں اڑاتا۔ اللہ پاک آپ کا اور میرا مذاق بھی نہیں اڑاتے، اور اللہ پاک ہماری ضروریات پوری بھی کر دیتے ہیں، اور کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہوتی۔ میرے دوستو یہ دنیا والے اگر آپ کی 1 دفعہ مدد کر دیں گے، 2 دفعہ کر دیں گے، 3 دفعہ کر دیں گے، 4تھی دفعہ پورے شہر میں ڈھنڈورا یہ بھی پیٹ دیں گے، پورے خاندان میں یہ بھی بتا دیں گے کہ اس بندے کی مدد تو میں نے کی تھی۔ میرے دوستو ایک اللہ سے مانگو جو سب کی مدد کرتا ہے، جس کے سامنے ہم ہاتھ انسانوں کے سامنے پھیلاتے ہیں، اللہ ان کو بھی اللہ دیتا ہے۔ میرے دوستو اللہ کے سوا مجھے اور آپ کو کوئی نقصان پہنچا نہیں سکتا، اللہ کے سوا مجھے اور آپ کو نفع کوئی پہنچا نہیں سکتا۔ میری اور آپ کی زندگی کا مالک اللہ، میرے اور آپ کے نفع اور نقصان کا مالک اللہ ہے۔ میری اور آپ کی اولاد کی زندگی اور موت کا مالک اللہ ہے، خوشیوں کو اور غموں کا مالک اللہ ہے۔ میرے دوستو اللہ سے مدد مانگو، یہ دنیا والے مجھے اور آپ کو دھکوں کے سوا کچھ نہیں دے سکتے، ہمیں مجھے اور آپ کو دینے والی ذات اللہ کی ہے۔ میرے دوستو اصل رستے کو پہچانو، اور اصل راستہ جو ہے وہ اللہ کے دربار میں جاتا ہے۔ اصل وقت جو ہے اللہ سے اٹھ کے مانگو رات کے اس پہر میں جب دنیا اللہ کی ساری مخلوق سو رہی ہوتی ہے لیکن اللہ جاگ رہا ہوتا ہے، نیند سے پاک، اونگ سے پاک۔ میرے اللہ کو نیند نہیں آتی، نیند سے پاک ہے، اونگ سے پاک ہے، ہر چیز سے پاک ہے۔ میرے دوستو اللہ سے اونچی ذات کسی کی نہیں، بادشاہوں کا بادشاہ، یہ سارے بادشاہ، یہ ساری سپر پاوریں میرے اللہ کے سامنے ذرہ اور زیرو ہے۔ میرے دوستو تو اللہ سے مانگو مدد، چھوٹی سے چھوٹی مشکل آ جائے اللہ سے مانگو۔ میرے دوستو جس طرح اپنے رشتہ داروں کو، اپنے دوستوں کو، اپنے محبوب کو بتاتے ہو اپنی پریشانیاں، ایسے اللہ کو بتاؤ۔ آدھی رات کو اٹھ کے اللہ سے باتیں کرو، اللہ کو اپنے مسئلے بتاؤ، اللہ کو اپنی پریشانیاں بتاؤ، اللہ حل کر دے گا۔ آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا کیسے اور کہاں سے آپ کی مدد ہوگی، اللہ پاک آپ کی مدد کر دے گا۔ انسان کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانا، اللہ کے سامنے پھیلانا۔ میرے دوستو اپنے بھائی کو اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو کے لیے اللہ حافظ۔